अस्सलाम वालेकुम। शुरू करते हैं आज की इन्फॉर्मेशन। जोसेफिन एक आम शक्ल व सूरत की मालिक एक गरीब लड़की थी जो जज़ायर अरब अल हिंद में माही गिरों की एक बस्ती में पैदा हुई, जो खांड चीनी बनाने वाले एक कारखाने के ऊपर तंग व तारीक घुटन ज़दा गंदे कमरों में रहती थी। इनकलाब फ्रांस में इसका पहला शौहर मारा गया तो वो 2 बच्चों के साथ बेयारो मददगार रहती थी। इस वक्त इसकी उम्र 30 साल थी। वो बिल्कुल भी खूबसूरत नहीं थी, इसके दांत ख़राब थे, इसके अलावा भी इसमें कई खामियां थी। इस सब के बावजूद उसे अज़दवाजी ज़िंदगी का गहरा तजर्बा था। वो मर्दों की नफ्सियात से अच्छी तरह वाकिफ़ थी। वो बेवा थी और नए शौहर की तलाश में थी। जब वो नेपोलियन से मिली तो वो 23 साल का था और वो खुद 33 साल की थी। इसकी सहेलियों में से एक ने इसे नेपोलियन के बारे में बताया। वो इस वक्त इतना मशहूर नहीं हुआ था और ना ही इसके पास पैसा था। हाल ही में वो एक लड़ाई से लौटा था। इसके सर पर गहरी चोट आई थी जिसकी वजह से इसने अपना सर मंडवा रखा था। जोसेफिन ने जब पहली दफ़ा नेपोलियन को दूर से देखा तो इसे कुछ खास नहीं लगा। इसकी सहेली ने बताया कि बहुत जल्द ये बड़ा और मशहूर आदमी बनने वाला है। जोसेफिन इससे मुलाकात का तरीका सोचने लगी। आखिर में इसने अपने बड़े बेटे, जिसकी उम्र तकरीबन 12 बरस थी, नेपोलियन के पास ये पूछने भेजा कि क्या इसके पास इसके मरहूम बाप की तलवार है। जाहिर है नेपोलियन ने हाँ में जवाब दिया। दूसरे दिन जोसेफिन बन सवर कर लेकिन आंखों में आंसू लिए नेपोलियन का शुक्रिया अदा करने निकली। जोसेफिन पुरतशिश तहजीब से अच्छी तरह वाकिफ़ थी, जो इसकी शख्सियत और इसके गैर मामूली हुस्न सलूक से बड़ा मुतासिर हुआ। इसे एहसास हो गया कि जोसेफिन तहजीबी नुक्ता नज़र से इससे बुलंद सतह पर खड़ी है। इसलिए जब जोसेफिन ने इसे अपने यहाँ चाय पर मदऊ किया तो वो खुशी से फूले ना समाया, और जब वो इसके घर चाय पीने आया तो जोसेफिन ने इसे बताया कि वो तारीख का एक मशहूर तरीन जर्नैल बनने वाला है। 3 माह के बाद इनकी मंगनी हो गई। नेपोलियन वक्त का बड़ा पाबंद था। वो कहा करता था वक्त ही सब कुछ है। एक दफ़ा इसने कहा था कि मैं जंग हार सकता हूँ लेकिन वक्त ज़ाया नहीं कर सकता। इसके बावजूद अपनी शादी के मौका पर वो 2 घंटे लेट आया। पादरी इसके इंतज़ार में जमाई पर जमाई लेने लगा और बिल आखिर तंग आकर सो गया। अपनी शादी के 48 घंटों के बाद नेपोलियन इटली में एक नई जंग लड़ने के लिए चला गया। इसकी फौज इतनी अच्छी हालत में नहीं थी, इसके बावजूद वो इतनी ज़बरदस्त जंग लड़ा कि सारे यूरोप में एक बरकी दौड़ गई। यूरोप ने ऐसी जंग गुज़िश्ता 1000 साल में ना देखी थी, और सबसे हैरान कुन बात यह है कि मैदान जंग में भी नेपोलियन को अपना वक्त मिल जाता था कि वो हर रोज़ जोसेफिन को एक ख़त लिख सके, और फिर इस किस्म के ख़त शिद्दत जज्बात से लबरेज़। 1933 में जोसेफिन को लिखे गए नेपोलियन के 8 खतूत लंदन में नीलाम आम पर 4000 पाउंड में फ़रोख्त किए गए थे। मैंने इनको पढ़ा और वसूख से कह सकती हूँ कि वो इस वक़्त के मुस्तहिक थे और आज भी हैं। यहाँ एक ख़त दर्ज कर रही हूँ। मेरी प्यारी महबूबा जोसेफिन, तुमने मुझे एक ऐसी मोहब्बत से रोशनास करवाया है जो मेरे होश व हवास पर छा गई है। मैं कुछ खा नहीं सकता, सो नहीं सकता, मुझे अपने दोस्तों की भी परवाह नहीं रही। मैं शहरत से बेनियाज हो गया हूँ। अब मैदान जंग में सिर्फ इसलिए कामयाब होने की कोशिश करता हूँ कि तुम्हें फतह से खुशी होती है। अगर ऐसा ना होता तो मैं आज फ़ौज को मैदान जंग में छोड़कर पेरिस भाग आता और तुम्हारे कदमों से लिपट जाता। तुमने मेरे अंदर एक लामतनाही मोहब्बत भर दी है। मैं हर वक्त एक वजदानी कैफियत में रहता हूँ। कोई लम्हा ऐसा नहीं गुजरता कि मैं तुम्हारी तस्वीर ना देखता हूँ
اور اسے نہ چومتا ہوں۔ یہ خط اس کے بہت سے خطوط سے قدرے کم جذباتی ہے۔ بہت سی عورتیں ایسے خطوط پر جان دینے کو تیار ہو جاتی ہیں، لیکن جوزفن کو ان کی زیادہ پرواہ نہیں تھی۔ وہ ایک دوسرے شخص سے عشق بازی میں مصروف تھی اور اس نے نپولین کے خطوط کا جواب دینے کی بھی زحمت کو گوارا نہیں کیا تھا۔ اس کی اس حرکت پر نپولین شدید جذبات سے پاگل ہو جایا کرتا تھا۔ آخر وہ جوزفن کی بے اتنائی سے تنگ آ گیا۔ جب وہ مصر میں لڑ رہا تھا تو اس نے ایک خوبصورت لڑکی کو اپنے ساتھ چائے پینے پر مدعو کیا۔ یہ خبر پیرس میں جوزفن کو پہنچ گئی اور جب نپولین فرانس سے واپس آیا تو جوزفن نے ایک ہنگامہ برپا کر دیا، جیسا کہ ایسے معاملات میں عورتیں کیا کرتی ہیں۔ دونوں ایک دوسرے سے خوب لڑے۔ آخر نپولین نے اسے کمرے میں بند کر دیا اور پھر گھریلو الجھنیں بھی تھی۔ جوزفن نپولین کی بہنوں سے زیادہ مہذب اور شائستہ تھی، اس لیے وہ اس سے جلتی تھیں۔ جوزفن کی موجودگی میں وہ دبی دبی رہتی تھی اور اندر ہی اندر غصے سے کھولتی رہتی تھی۔ انہوں نے قسم کھائی تھی کہ وہ جوزفن کو ایسا مزہ چکھائیں گی کہ ساری زندگی یاد رکھے گی۔ انہوں نے اس کا مذاق اڑانا اور اسے بوڑھی عورت کہنا شروع کر دیا۔ وہ نپولین کو اکساتی کہ وہ اس بوڑھی بڑھیا کو طلاق دے کر کسی جوان لڑکی سے شادی کرے، لیکن اپنی ہر سازش کے باوجود وہ نپولین کے دل سے جوزفن کی محبت نہ نکال پائیں۔ کوئی بھی ایسا نہیں کر سکتا تھا۔ آخر اس نے خود ہی جوزفن کو طلاق دینے کا فیصلہ کر لیا، اور یہ فیصلہ اس نے صرف ایک وجہ سے کیا تھا۔ اسے ایک ایسی بیوی کی ضرورت تھی جس کے بطن سے بیٹا پیدا ہو سکے۔ طلاق کے کاغذ پر دستخط کرتے ہوئے اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ اس کا دل بے حد افسردہ تھا۔ 3 دن تک وہ اپنے محل میں افسردہ بیٹھا رہا، نہ تو کسی سے کوئی بات کرتا اور نہ ہی کچھ کھاتا پیتا تھا، بس خلاؤں میں گھوٹتا رہتا۔ طلاق کے تھوڑے ہی عرصے کے بعد نپولین نے آسٹریلیا میں میری لولی سے شادی کر لی۔ اس شادی کا عجیب پہلو یہ ہے کہ آسٹریلیا کے دوسرے باشندوں کی طرح میری بھی نپولین سے نفرت کرتی تھی اور اللہ سے دعا مانگتی تھی کہ نپولین سے اس کی شادی نہ ہو، لیکن اس کا باپ سیاسی وجوہات کی وجہ سے اس شادی پر مصر تھا۔ اس نے شادی تو کر لی، لیکن وہ نپولین کی رتی بھر پرواہ نہیں کرتی تھی، اور جب نپولین کو جنگوں میں شکست ہونے لگی تو وہ اسے چھوڑ گئی اور اپنے بیٹے کو بھی اس کے ساتھ نفرت کرنا سکھا گئی۔ نپولین کی پہلی اور آخری محبت جوزفن تھی۔ جب وہ مر گئی تو نپولین اس کی قبر پر گیا اور رو رو کر کہنے لگا، میری پیاری جوزفن، تم نے کم از کم مجھے چھوڑا تو نہیں تھا۔ اس زمین پر نپولین کے منہ سے جو آخری لفظ نکلا تھا وہ جوزفن تھا۔